जो 70-80 साल का होगा, तो वो मुझे हरास करता था कि लोगों को जिंदगी में शायर बनाना है। नाम क्या है उनका? अभी नहीं बताना, बाद में बताऊंगी। तो उसके बाद फिर कुछ लोगों ने मुझे अप्रोच किया कि हमसे दोस्ती कर लो या हमसे शादी कर लो। तो 5-6 अफराद को टेक्स्ट भेजा कि इस साहब और इस खातून के ताल्लुक है। फिर ख्वाजा इम्तियाज तहरीक इंसाफ के जो आजकल एबराबाद में, तो हम लोग अपने घर में 3 बेडरूम में मूव है, तो वहाँ अजीबो गरीब वाक़यात शुरू हो गए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुखन में खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ वकास अजीज़ और मेरे साथ आज आप देख रहे हैं इंग्लिस्तान में मकीम मारूफ मोहतरमा समीना रहमत में साहिबा तशरीफ रखती हैं। आप हमारी बड़ी बहन भी हैं और बहुत उम्दा शेर कहती हैं। कैसी हैं आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो मैंने आपका शुक्रिया अदा करना है और उसके बाद फिर मैंने देखा कि एक तो मौसम यहाँ पाकिस्तान में बड़ा गर्म है और दूसरा आपके बड़े गर्मा गर्म स्टेटस आ रहे हैं, तो मैंने कहा चले हाल हवाल किया जाए। तो थोड़ा सा फीडबैक जानना चाहेंगे हम। आज से कुछ अर्सा पहले भी आपकी कुछ पोस्टें सामने आई थी जिसमें आपने जो है यूके में मकीम जो माफिया है, अदबी माफिया, उसका जिक्र किया था, जिन्होंने आपके क्लोन हैक कर लिए, आपके मोबाइल हैक कर लिए और काफ़ी आपको नुकसान पहुंचाया। ज़रा हमारे देखने वालों को इस बारे में ज़रा अव्वल आखिर तमाम तफसील से आगाह कीजिएगा। यहाँ पे इंग्लैंड में जो लोग रहते हैं, मैं 21 साल पाकिस्तान में गुजारे हैं, किनेट कॉलेज से बीएससी इकोनॉमिक्स किया था। तो वो सब लोगों को पता था कि मैं फिलबदी अशार कहती हूँ ना, और अक्सर मुशायरों पे जाती थी, वहीं बैठ के वहीं लिख के वहीं पढ़ देती थी। तो 2008 में लंदन के एक शायर ने मुझे कहा कि आप धड़ाधड़ शायरी करती हैं, आपने इतनी शायरी क्या करनी है, तो आप कुछ लोग आपका कलाम खरीदना चाहते हैं और आर्टिकल्स, तो आप ना आर्टिकल्स और कलाम लिख के ना उन्हें दें, वो आपको पैसे देंगे। तो मैंने कहा ना तो मेरा कोई फाइनेंशियल मसला है और ना ही मैं इतनी बेकायदत हूँ कि मैं लिखूं खुद और छपवाएं लोग अपने नाम से। तो मैंने कहा आप आज आपने बात कर ली है, लेकिन आज के बाद ना कीजिएगा। उसने मुझे ये भी बताया कि वो खुद भी 500 पाउंड में ना नज़्में शायरी की किताबें लिख के 500 पाउंड में बेच देता है दूसरे शायरों को, लोगों को जिंदगी में शायर बनाना है। नाम क्या है उनका? अभी नहीं बताना, बाद में बताऊंगी। अच्छा लेकिन चलो वो ठीक है। हाँ, तो लेकिन वो बुजुर्ग शायर हैं। तो फिर उसके बाद फिर एक तो ये मसला होगा और फिर कुछ मुझे हादसाती तौर पे तहरीक इंसाफ में शामिल कर लिया गया था। मतलब मुझे किसी दोस्त ने कहा कि इमरान खान का जलसा हो रहा है लंदन के इलाके एल्फर्ड में, आप हमारे साथ चले। मैं चली गई क्योंकि मुझे पता नहीं था जलसे क्या होते हैं, किस तरह होते हैं। वहीं पे मैंने हस्ब आदत जो उस माहौल को देखा उसके मुताबिक मैंने एक नज़्म लिखी और मैंने वहाँ एक साहब को दी कि आप ये मैं नज़्म पढ़ना चाहूँगी। तो प्रोग्राम ख़त्म हो गया तो मैंने कहा मेरी नज़्म वापस कर दें, तो उन्होंने कहा कि आप वो नज़्म हमें मिल नहीं रही, तो आप हमारे दफ्तर आके ले जाइएगा। तो मैं उनके दफ्तर गई, वहाँ पे ख्वाजा इम्तियाज बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि आप तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर लें, नज़्म तो हमसे खो गई। तो उस वक्त मेरी बच्ची फोत हुई थी, 7 माह की बच्ची की स्टिल बर्थ हुई थी, तो मैं काफ़ी डिप्रेशन में थी ना। तो मैंने अपना वक्त गुजारने के लिए मैंने कहा ठीक है मैं कुछ ऐसा के लिए तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर लेती हूँ। तो उनकी मीटिंग्स वगैरह में जो भी एक्टिविटीज़ होती थी, तो उसके बाद फिर कुछ लोगों ने मुझे अप्रोच किया कि हमसे दोस्ती कर लो या हमसे शादी कर लो। तो मैंने यही कहा कि मेरे बच्चे हैं 2, मैंने अपने बच्चों के साथ ज़िंदगी गुजारनी और मैं थोड़ा सा अपना काम से काम छोड़ा हुआ, मैंने दोबारा अपनी जॉब शुरू कर लेनी है, मेरे पास किसी के लिए कोई टाइम नहीं है। तो फिर कुछ लोगों ने ये भी अप्रोच किया कि हमारे पाकिस्तान में कोई रिश्तेदार बैठा है या वो रिश्तेदार यहाँ आया हुआ या दोस्त या अजीज, आप उससे शादी करके उससे ब्रिटिश पासपोर्ट दिलवा दो। तो मैंने उससे भी इनकार किया। जी आपको ये सारी ऑफर्स करने वाले शायर अदीब लोग थे?
شاعر ادیب سیاستدان اور جو وہاں پہ لوگ فیملی فرینڈس میرے فرینڈس بنے ہوئے تھے خواتین یا مرد. تو پھر وہ بھی میں نے انکار کیا. تو پھر اس کے بعد اسی دوران ایک ہوا تھا کہ ایک صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. وہ مثلا نامور شخصیت ہے لندن کے. تو وہ ٹیکس گاڑی چلاتے انہوں نے میرے ٹیکس کے جواب دیے تھے. تو پولیس میرے پاس آ گئی کہ کتنا بڑا ٹیکس ہے کیا تھا. تو میں نے انہیں بتایا کہ کوئی خاص بات نہیں تھی, ہلکی پھلکی مثلا شاعری وغیرہ یہ اس قسم کی باتیں ہو رہی تھیں. تو وہ پھر وہ دوبارہ آئے اور میرے فون لے گئے کہ ہمیں آپ کے فون چاہیے. میں نے کہا میرے فون پہ تو کوئی میسج نہیں, میں تو سارا ڈیلیٹ کر دیتی ہوں. اس وقت میرے پاس اسمارٹ فون نہیں تھا, دوسرا فون تھا. تو وہ دونوں میرے فون لے گئے غلط بیانی کر کے کہ آپ کو آپ کی کمپنی آپ کے کانٹریکٹ فون ہے لیکن آپ کی کمپنی آپ کو سم واپس نہیں کرے گی. تو ہم جب پولیس فون لے جاتی ہے تو وہ سم اور موبائل فون ختم ہو جاتے ہیں. تو وہ بھی ایک غلط بیانی تھی, مجھے نہیں پتا تھا, اور میں پھر کافی عرصہ تک پے ایز یو گو فون استعمال کرتی رہی. تو اس کے بعد پھر ان صاحب کو جیل ہو گئی. جب وہ جیل میں گیا وہ اب ڈینجرس ڈرائیونگ کی وجہ سے, تو انہی دوران اس صاحب کی کچھ خواتین کے ساتھ تصاویر میرے گھر میں آئیں. کسی نے براؤن اینویلپ پہ پھینکی. پھر 2-3 خط, گندے خط جن میں میرے بارے میں بہت گھٹیا باتیں لکھی تھی, وہ میرے گھر میں پھینکے گئے. تو میں انہیں رکھتی گئی سائڈ پہ کہ میں کسی سے پوچھوں گی نا, کسی سے بات کروں گی کہ یہ کون شاعر ہے, کس طرح کا. ان کے خطوں کے نیچے نام نہیں لکھے ہوتے تھے, صرف یہی لکھا ہوتا کہ میں یہ ہوں وہ ہوں, مثلا جو بھی واحیات باتیں آپ ایک عورت متعلق کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد لندن کے تقریباً تمام اخبارات میں میرے کالم چھپتے تھے. نوائے جنگ, یو کے ٹائمز, جنگ, نیشن. تو مثلا جتنے بھی یہ اخبارات تھے نا, ان سب پہ میرے آرٹیکل چھپتے تھے. تو پھر اس کے بعد اسی دوران میں نے LL بھی شروع کیا تھا لندن میں, قانون کی تعلیم حاصل کر رہی تھی. تو اس کے بعد پھر جب وہ خط آتے گئے نا میرے گھر میں, 2-3 خط آئے, تو اسی دوران پھر میں نے ان تصویروں کے متعلق نا ایک ٹیکسٹ بھیج دیا لوگوں کو. 5-6 افراد کو ٹیکسٹ بھیجا کہ اس صاحب اور اس خاتون کے تعلق ہے. کیونکہ میرے گھر میں تصویریں ہیں جو مجھے سمجھ نہیں آتا تصویریں کیوں رکھوائی ہیں, لیٹر کیوں پھینکے ہیں. تو اس کے بعد جو بھی ان لوگوں کی سازش تھی نا, جو بھی ان کا مقصد حاصل کرنا تھا, انہیں وہ کھل کے سامنے آ گئے لوگ کہ وہ کیا چاہتے ہیں. تو پھر ایک صاحب ارجمند رشید نے مجھے فون کیا کہ آپ کہاں. میں نے کہا میں یونیورسٹی میں. کہتا آپ میرے گھر آئیے. تو میں پہلی دفعہ ان کے گھر گئی تو انہوں نے مجھے ایک لیٹر دے دیا, مطلب کافی لمبا چوڑا ڈیٹیل میں لکھا ہوا لیٹر تھا. اس میں ایک مساج پارلر کی نقلی سی تصویر بنا کے اس پہ میرا فون نمبر بھی لکھا ہوا تھا. تو اور اس پہ وہی بکواس جو پہلے خط میں ہوتا تھا کہ یہ لفٹ لیتی ہے کیونکہ میں گاڑی نہیں چلا سکتی, مجھے لیفٹ رائٹ کا پتہ نہیں چلتا. تو یہ لفٹ لیتی ہے, یہ لوگوں کے مساج کرتی ہے, یہ کرتی ہے, یہ وہ کرتی ہے. جتنا جو بھی واحد باتیں وہ میں نے پڑھی, میں اپنے گھر چلی گئی. کردار تو کشی کی گئی آپ کی, یعنی کردار کشی کی گئی. ہاں مثلا پہلے تو میرے گھر میں خط آتے تھے, ریئیکشن نہیں انہیں ملا. تو اس کے بعد انہوں نے کسی اس صاحب کے ذریعے, ارجمند رشید کے ذریعے یہ میک شور کروایا کہ میں خط پڑھتی ہوں. تو میں نے خط لے کے گھر آ گئی. تو پھر مجھے اب پتا تھا کہ اب انہوں نے یہ لوگ سامنے آئیں گے جو بھی یہ کر رہے ہیں نا, کیونکہ وہ ایک پتا ہے حسرت تھا کہ یہ خاتون ہے اور یہ ان کے 2 بچے, اور یہ پالیٹکس میں بھی آ گئی ہے, شاعری بھی کر رہی ہے, کالم بھی لکھ رہی ہے, اور شکل بھی اچھی ہے, کسی کے ہتھے بھی نہیں چڑھ رہی. تو ہم اسے ہم نے برباد کرنا ہے, چھیننا ہے سب کچھ. پھر خواجہ امتیاز تحریک انصاف کے جو آج کل ایبٹ آباد میں امیگریشن کا کر رہے ہیں, وکیل ہیں, تو انہوں نے پھر مجھے فون کیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے سارا کچھ کیا لیکن آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا, تو اب ہم نے آگے بہت اچھا پلان کیا ہوا ہے. آپ کا شوہر برٹش پاسپورٹ لینے کے لیے ہماری ہر بات ماننے کے لیے تیار ہے. تو پھر کہتا اب ہم ایسی گیم کریں گے کہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا. میں یونیورسٹی جاتی تھی, اسمارٹ فون اس وقت میرے پاس نہیں تھی, نہ مجھے انٹرنیٹ
वाले फ़ोन का पता था, तो मेरे पास वॉइस रिकॉर्डर था क्योंकि लेक्चर रिकॉर्ड करने के लिए मैंने वो रखा हुआ था। तो उसके ये फ़ोन बंद हुआ, फिर दूसरा फ़ोन आ गया डॉक्टर फ़ारूक हुसैन का, होम ऑफिस कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट, 60 साल का बुड्ढा, जो अब 70-80 साल का होगा। तो वो मुझे हरास करता था कि मुझसे दोस्ती कर लो, शादी कर लो। तो उसे भी मैंने यही जवाब दिया कि मेरे बच्चे हैं, मैं तो अपने बच्चों के साथ रहना। फिर उसका फ़ोन आ गया, तो मैंने उसे बिल्कुल नॉर्मल बात की, हाँ जी, क्या हाल है? ठीक-ठाक है। तो वो साहब शॉक में थे ना, मेरी बजाय वो शॉक में थे। तो कहते हैं कि उन्होंने तो कहा था आपको तो कुछ नहीं हुआ, आप तो चंगी भली हो। उन्होंने तो कहा था हम ये खत लिखेंगे, ये बदनाम हो जाएगी, ये पागल हो जाएगी। बच्चे बाप को मिल जाएंगे, बाप को पासपोर्ट मिल जाएगा, उन्हें शादी मिल जाएगी, दूसरे ग्रुप को कॉलम मिल जाएंगे, आप मुझे मिल जाएंगी, बीवी की बीवी और मरीज की मरीज, जब जी चाहा अस्पताल भेज दिया, जब जी चाहा घर बुला लिया। ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, अब हम क्या करें? अब तो हमें बड़े पैमाने पे कुछ करना होगा। मैंने वो भी रिकॉर्ड कर लिया। तो फिर मैं वो खत लिख के क्योंकि वो तो गुमनाम खत था ना, उसके नीचे किसी का नाम नहीं था। तो लेकिन मुझे पता था कि वो किसने लिखा है। तो उनका नाम मैं अभी आपको बाद में बताऊँगी। तो फिर मैं लोकल पुलिस स्टेशन गई, लंदन के बार्किंग इलाके में रहती थी। वहाँ मैंने उन्हें पुलिस को बताया कि ये मेरे बच्चे छीनने के लिए ये सारी गेम तैयार हुई है और ये लोग हैं। तो उन्होंने पुलिस ने कहा ने मैंने मेरी बात सुनी और उन्होंने कुछ किया नहीं किया मुझे नहीं पता, लेकिन उन्होंने मुझसे दोबारा राब्ता नहीं किया। तो मैंने उन्हें बताया था कि मेरे पास रिकॉर्डिंग पड़ी है। तो उसके बाद मैं 3 बेडरूम के घर में मूव हो गई। मैं हुकूमत से किराया नहीं लेती थी, ना हुकूमत से बेनिफिट लेती थी। तो मैं उस अपने घर का अपना खुद किराया देती थी। मैं और मेरे बच्चे स्कूल जाते थे, कराटे सीखते थे, पियानो सीख रहे थे। जो कर रहे थे, छोटा बच्चा भी बहुत छोटा था, बड़ा 4-5 साल का था। तो 6 साल का था बड़ा और छोटा 3 साल का, 2 साल का, कुछ इस तरह। तो हम लोग अपने घर में 3 बेडरूम में मूव है, तो वहाँ अजीबो-गरीब वाक़यात शुरू हो गए। मसलन रात को आँख खुली है, आप तो बाथरूम जाना या टॉयलेट जाना, तो देखा है कि फ्रंट डोर घर का उसका वो बिल्कुल खुला हुआ है ना। हालाँकि हम अंदर से लॉक करके सोते थे। फिर फ्रिज खराब हो गया, फ्रिज वो एजेंट को फ़ोन किया कि आप मेरा फ्रिज आके ठीक कर दें। उन्होंने कहा कि उसमें स्मेल आई होगी, आप फ्रिज साफ़ कर लें, फिर हम आते हैं। तो जब मैं फ्रिज साफ़ करने के लिए इस फ्रिज को ज़ोर लगा के मूव किया, तो पीछे से फ्रिज की तार निकली हुई थी। अब छोटे-छोटे बच्चे तो नहीं ना मूव कर सकते थे फ्रिज। फिर रात को हमारे घर में 3 टीवी थे, 2 बच्चों के लिए, 1 मेरे लिए ना, ताकि हम बच्चे अपने कार्टून देख लें, जो-जो देखने हो, मैं अपने न्यूज़ वगैरह या जो भी देखना वो देख लिया करूँ। तो फिर रात को आवाज़ें आनी, तो जब हमने दूसरे कमरे में जाना, तो बच्चों के कमरे में सेक्स चैनल ऑन होना, एडल्ट चैनल ऑन होता था। तो फिर घर से चीज़ें गायब हो जाती थी, फिर आ जाती थी। जब यूनिवर्सिटी जाती, वापस आती, तो जो लिविंग रूम के, बेडरूम के डोर लॉक करके जाती थी, वो खुले होते थे, जो खुले होते थे, वो बंद हुए होते थे। तो ये सिलसिला चलता रहा, तो मेरे लिए मुझे नहीं समझ आ रही थी कि मेरे साथ क्या हो रहा है। फिर उसके बाद क्या हुआ, जब मैं एलएलबी कर रही थी, तो मैं यूनिवर्सिटी आते-जाते, अगर आपने लंदन अंडरग्राउंड में सफ़र किया, तो आपको पता है वो बहुत कंजेस्टेड होती हैं। उस पे आप बैठ के पेपर पेन से कुछ नहीं लिख सकते। तो मेरे पास 2 मोबाइल थे, दोनों फ़ोनों पे ना मैं अपने मोबाइल्स पे शायरी, नज़्में, ग़ज़लें लिखती थी रोमन उर्दू में, क्योंकि वो स्मार्टफ़ोन नहीं थे। तो रोमन उर्दू में फ़ोन लिखती थी और अपने आप को टेक्स्ट भेज के वो सेव करती रहती थी। तो फिर 2010 में मसलन साल, डेढ़ साल में मेरी करीबन साढ़े 300-400 नज़्मा ग़ज़लें हो गई दोनों मोबाइल पे। तो एक दिन मैं घर में बैठी कि अब मैंने पेपर पे लिखना शुरू कर दूँ, क्योंकि एलएलबी कर रही थी, मसरूफ़ बहुत थी। तो मैंने उन्हें पेपर पे लिखना शुरू किया, तो एक मोबाइल से 2 नज़्में ग़ज़लें 2 ग़ज़लें अभी पेपर पे लिखी, वो फ़ोन बंद, मेरे हाथ में पड़ा-पड़ा बंद हो गया। तो उतने में मैंने फटाफट दूसरा फ़ोन उठाया, उससे उससे मैंने लिखने लगी, 2 शेर लिखे और वो फ़ोन बंद। और मुझे समझ आ गई कि मेरे फ़ोन क्लोन किए गए हैं ना, किसी के पास उस वक़्त नहीं मुझे पता था क्लोनिंग क्या होती है, लेकिन मुझे पता चल गया कि किसी दूसरे के पास मेरे मोबाइल की एक्सेस है, पूरी एक्सेस है। तो मैं पुलिस स्टेशन गई, पुलिस ने नहीं मेरी बात सुनी, उन्होंने मुझे बताया तक नहीं कि
یہ قصہ ممکن ہو سکتا ہے. میں جتنی فون شاپس پہ بڑی چھوٹی پہ جا سکتی تھی سب سے پوچھا, لیکن کسی نے کچھ نہیں بتایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہی کہا کہ بس فون خراب ہو گئے, ختم, کچھ نہیں ہو سکتا. اور یعنی وہ پہلی باقاعدہ چوری تھی جس کا مجھے پتا چلا کہ میرا کلام چوری کیا گیا اور ثبوت بھی مٹا دیے گئے ہیں. تو اس کے بعد پھر جو میری ای میلس تھیں, دو ای میل تھی جس پہ میں اسکین کر کے آرٹیکلز, ایک شاعر اور صحافی جو کمپوزنگ کا کام کرتے ہیں لندن کے لوگوں کے لیے, انہیں بھیجتی تھی کہ آپ یہ اخبارات کو کمپوز کر کے بھیجیں. انہیں £1 پر پیج کے پیسے دیتی تھی کمپوز کرنے کے. تو اور وہ ان میں سے زیادہ تر آرٹیکل نیوز پیپرز میں لندن کے سارے اخبارات میں چھپے ہوئے تھے. پھر ان میں قطعات تھے جو جنگ میں چھپتے تھے, تو وہ قریباً 200 قطعات اکٹھے ہوئے تھے. کافی سارے چھپ چکے تھے, کافی سارے نہیں چھپے تھے. تو وہ میری دونوں ای میل ختم کر دی ہیں. ایک تو یہ کہ گزشتہ دنوں آپ کی کتاب آئی, تقریب بھی ہوئی کراچی میں, اس کی تقریب رونمائی ہوئی, اس کی مبارکباد آپ کو 3 دیتے آئی ہیں. ہیں پچھلے 13 سالوں میں 3 کتابیں آ گئی ہیں. 3 کتابیں آئی ہیں ماشاءاللہ. تو اب تک آپ کے کتنے مجموعے چھپ چکے ہیں؟ 4 مجموعے ایک چھپ کافی چکے ہیں. پہلے چھپا تھا. جی عالمی مشاعروں میں بھی آپ شرکت کرتی رہتی ہیں, لیکن یہاں نہیں, پاکستان, یہ لوکل. جی پاکستان میں بھی کراچی سے کچھ لوگ آپ کے حوالے سے یہاں پہ بدزنی پھیلا رہے ہیں, حالانکہ آپ کی کتاب کی تقریب رونمائی میں بھی وہ خواتین موجود تھیں, وہ صاحب موجود تھے. جی اس یہ کی وجہ بس کیا؟ دیکھیں 2008 سے باقاعدہ طور پر, مجھ سے نہیں پتا اس سے پہلے کب سے کر رہے ہیں, لیکن 2008 سے باقاعدہ طور پہ مجھے ثبوت مل گیا کہ میرے فون کلون کیے گئے ہیں اور چوری کی گئی ہے. اور اب تک 1000 نظمیں غزلیں چوری کر چکے ہیں, 200 قطعات چوری کر چکے ہیں, 200 کالم میرے ثبوت ہی مٹا چکے ہیں کہ میں نے وہ کبھی لکھے تھے. تو اور مینٹل ہیلتھ کا کیس بھی ہاں سارا کراچی میں اسی لیے بڑی بنایا, شدت سے کہا جا رہا مینٹل ہے, ہیلتھ کا کراچی کیس میں بھی اس لیے خاتون بنایا بڑی گیا کہ شدت کوئی سے, میری بات نہ سنے. اچھا کراچی میں وہ خاتون بڑی شدت سے کہہ رہی ہیں کہ آپ خود نہیں لکھتی. اچھا, جو کہہ رہی ہیں, ابھی میں نے 3 دن پہلے میں نے اپنے فیس بک پہ سلسلہ شروع کیا کہ آئیے اپنا کوئی مصرع یا ٹاپک دیں, اس پہ میں نظم یا غزل لکھ رہی ہوتی ہوں. تو میں ثبوت چھوڑ رہی ہوں, میں فی البدی لکھ رہی ہوں اور 5-5 منٹ میں غزل لکھ کے پیش کر رہی ہوں. تو آپ چیٹ پڑھ سکتے ہیں ساری. تو اب جو لوگ پوری پلاننگ کے ساتھ, جنہوں نے میرے بچے چھین لیے, 11 سال تک 6-7 دفعہ کورٹ میں جانے کے باوجود مجھے میرے بچے سے نہیں ملنے دیا, جن لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ یہ فیس بک پہ لکھتی جائے گی, ہم ڈیلیٹ کرتے جائیں گے, فیس بک بند کرتے جائیں گے اور اس کے پاس ریکارڈ ختم ہو جائے گا, ای میل ختم کر دی, میرے گھر سے چرا لی. جو اتنا منظم گروہ ہے اور جن کے ایک آدمی نے سارا ایڈمٹ کیا کہ انہوں اس نے گروہ میں فون کون کلون کون کیے. لوگ شامل ہیں؟ اس گروہ میں کون جو کون لوگ شامل ہیں؟ تو یہ بات بے نقاب ہونی چاہیے, سامنے آنا چاہیے تاکہ اور لوگوں کی زندگیاں نہ تباہ ہو سکیں. جی, یہ پاکستان میں آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی رائٹر کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو امجد مرزا ہے جس نے مجھے شاعری بیچنے کے لیے کہا تھا میرے 2008 میں. امجد مرزا یہ کون ہے؟ یہ یہاں پہ شاعر صحافی ہیں جو کمپوزنگ کا کام کرتے ہیں, اور ان کی پنجابی کی زیادہ تر پنجابی کی غزلیں کتابیں چھایا ہوئی ہیں. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں 500 پاؤنڈ لے کے کتاب بیچتا ہوں, اپنی شاعری کی کتاب بیچتا ہوں نا, پنجابی یا اردو کی. انہوں نے سب سے پہلے مجھے کہا تھا. پھر ڈاکٹر فاروق حسین سائیکیٹرسٹ, جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا, وہ میں یونیورسٹی میں بیٹھی ہوتی تھی, مجھے فون کرتا تھا, آپ اس ٹاپک پہ نظم لکھیں, اس ٹاپک پہ نظم لکھیں. مجھے اس وقت ٹریپ پتہ نہیں تھا, میں وہ نظمیں لکھتی تھی, وہ ڈائری میں لکھتی تھی, پھر موبائل پہ لکھتی تھی, اور پھر وہ اس کا آدھا گھنٹے بعد فون آتا, جی آپ نے کچھ لکھا, میں اسے سناتی تھی کہ میں نے یہ لکھا ہے, اس ٹاپک پہ یہ نظم ہے, یہ غزل. اور پھر وہ پورا میرا ریکارڈ ختم کر دیا گیا. میں نے آپ کو بتایا میری سم میں کلون ہوئی تھی, ای میل ختم کر دی گئی, گھر سے چرا لیا گیا, اور 6 دفعہ مجھے سائیکیٹرک وارڈ میں بھیجا گیا. 6 دفعہ. جب بھی میں کچھ کرنے لگتی, میں پولیس کو چیلنج کرتی, سائیکیٹرسٹ کو چیلنج کرتی, میں کہتی کہ میں دوبارہ ملازمت شروع کرتی. وہ 19 گھنٹے میرے ذہن میں دماغ میں ایک ٹیپ چلا دیتے رہی. لوگ اس کہیں گے کہ مینٹل النس ہے, مینٹل النس نہیں ہے, یہ ٹیکنالوجی ہے. ٹیکنالوجی بھی ہے پاکستان میں سے, جو لوگ جادو ٹونا کہتے ہیں وہ جادو ٹونا بھی کہہ سکتے ہیں.
19 घंटे एक बंदा मुझे टॉर्चर करता था, आवाज आती थी उर्दू पंजाबी इंग्लिश में, फलां को छुरी मार दो, फलां से छलांग, फलां ब्रिज से छलांग लगा दो, फलां से वो कुरान पाठ से, कुरान झूठी किताब है, तरह तरह से टॉर्चर किया जाता था। और 11 साल तक मैं मुझे मेरे बच्चे से नहीं मिलने दिया गया। ना मेरा बॉयफ्रेंड था, ना मैं शराब पीती थी, ना मैं नशा करती थी, ना मेरे बारे में किसी स्कूल कॉलेज या डॉक्टर से कोई गलत बात उन्हें मेरी शिकायत मिली। सिर्फ और सिर्फ मेंटल हेल्थ का केस बना के, जानबूझ के फैब्रिकेट करके ये सारा ये किया सारा गया, कुछ हमने ताकि ना मीडिया में मेरी बात कोई सुने, ना पुलिस मेरी बात सुने, और कुछ भी मैं बोल लूं तो वो कहें ये तो पागल है, खेल खत्म। और फिर जो तीसरा आदमी वो ख्वाजा इम्तियाज, ये जो आजकल एबटाबाद में लॉ वकालत कर रहा है, जो पहले लंदन में वकालत करता था। और वो बहुत सारे लोग जिनके नाम अनगिनत हैं, जिन्होंने मुझे डायरेक्ट या इनडायरेक्टली ऑफर की कि हमारे फलां रिश्तेदार को शादी करके बुला दो, वो जो सारे दुश्मन बन गए। तो ये फ्रंट के लोग हैं, इनके पीछे भी। और जो आदमी नजीब अहमद, जो पाकिस्तान से साइकोलॉजिस्ट था, और जिसने यहाँ पे असालम अप्लाई किया था, फेक असालम, और उसे असालम मिल भी गया, उसने भी एडमिट किया कि जिन लोगों को मेरे पीछे लगाया जाता था कि इसे फंसा के पासपोर्ट हथिया लो, उनमें से मैं भी था, कि अगर तुम्हारा असालम ना कामयाबी हो तो इसके जरिए ब्रिटिश पासपोर्ट लेना। और उस आदमी ने एडमिट किया है कि आपने ये सब केसेस दायर नहीं कि ये ब्रिटिश कोर्ट्स में, वहां से आपने कोई इंसाफ की अपील नहीं की? जब इंसाफ की अपील करती थी, मुझे हॉस्पिटल फेंक देते थे। जब मैं कुछ करने लगती, हॉस्पिटल फेंक देते थे। मैंने ये काफी ऐसा, जब मैं वापस अपने बहन भाइयों के बीच में आई हूँ, आस्ता आस्ता मेरा खौफ खत्म हुआ कि मुझे अब आवाजें नहीं आएंगी, मुझे हॉस्पिटल में नहीं फेंका जाएगा। फिर नहीं मेरी नहीं, हम फ्रेंड्स सब ने, आपके दोस्तों साथ ने, हैं, आपको खौफजदा जी, होने की मेरी जरूरत फ्रेंड्स नहीं ने, है। दोस्तों ने, उन सब ने मुझे फिर इनकरेज किया कि मैं अपनी किताबें छुपाना शुरू करूं। फिर मैंने किताबें छुपाना शुरू की। और अब क्योंकि अब वो चोरी नहीं कर सकते, अभी करेंगे भी तो ख्याल चोरी करेंगे कि इसके ख्याल को हम इससे पहले अपने नाम से नहीं, वो जाया एक अलग करें। मामला है। तो खैर तो खैर अभी क्योंकि वो चोरी नहीं कर पा रहे और उनकी अपनी चोरियां सामने आ रही हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने कुछ लोगों को हायर किया हुआ, उन्हें पैसे दे रहे हैं या उन्हें इंग्लैंड बुलाने का लाले दे रहे हैं। उनकी ड्यूटी लगाई हुई है कि वो एक दूसरे के जरिए बातें फैलाएं कि ये लखवाती है, इसे फलां लिख के देता है। भाई, जो मुझे लिख के देता वो अपनी क्यों नहीं छुपवाता? वो पूछे ना, वो फिर जो मुझे लिख के देते, ये उनसे उससे ये खुद क्यों नहीं लिखवाते, मेरा क्यों चोरी करते? तो वो नजीब अहमद साइकोलॉजिस्ट ने एक एक बात, मैंने उससे फोन पे बात करके उसके मुंह से एक एक बात उगलवाई है। उसमें जो मुझे धक्के दिए जाते थे फुटबॉल की तरह एक जगह से दूसरी जगह, वो भी उसने एडमिट किया। जो मेरे दिमाग में सही टेप चलाई जाती थी, वो भी एडमिट किया। और सही। उसने ये भी एडमिट किया कि ये सारे रिकॉर्ड आप हैं आपके पास? हैं। ये तमाम रिकॉर्डिंग्स हैं, इसके शवाहिद और सबूत हैं मैं आपके? अभी इस बारे में नहीं बताऊंगी, तो उसने ये भी एडमिट किया कि जो मुझे धक्के देते थे, दिए जाते थे, दिमाग में टेप चलाई जाती थी, वो भी उन लोगों का कारनामा था। और और डॉक्टर फारूक हुसैन उसका सरगना था, ये भी उसने बताया। और फिर उसने ये भी एडमिट किया, कहता है जितनी आमद आपको होती है इतनी तो गालिब को नहीं होती। उसे कैसे पता? मैं उस धड़ाधड़ में सही। नज़्में गज़लें मैं लिख रही होती थी मोबाइल पे, ईमेल्स पे, तो वो सबूत थे ना, तो वो मुझे छुपाने नहीं दिए गए।